बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अभी तलबा CBC OPP D.Com पार्ट सेकंड इंग्लिश आर्ट एंड के ग्रुप में आज का टॉपिक है आपकी मशक से मुतल्लिका खुद आज़माइशी सवालात। पहला सवाल है, दफ्तर की तारीफ बयान करें और इसकी अक़साम की वजाहत करें। तो बेटा, दफ्तर की तारीफ़ ये होती है कि दफ्तर एक ऐसा मरकज़ी मकाम होता है जहाँ पर तमाम अमूर जो है ज़ेर बास लाए जाते हैं और तमाम मामलात को कंट्रोल किया जाता है। दफ्तर की जो अक़साम है उसमें सरकारी दफ्तर, नीम सरकारी दफ्तर, कारोबारी दफ्तर और निजी दफ्तर शामिल हैं। दफ्तर की तशरीह करें। दफ्तर जो है एक ऐसा मरकज़ी मकाम होता है जहाँ पे तमाम अमूर को कंट्रोल किया जाता है और तमाम फ़ैसले दफ्तर ही के ज़रिए होते हैं। दफ्तरी कारकुन की तारीफ़ करें और इसके औसाफ पर नोट लिखें। दफ्तरी कारकुन एक ऐसा कारकुन होता है जो दफ्तर में काम करता है। मुख्तलिफ़ किस्म के दफ्तरी कारकुन होते हैं, जैसे सुपरिटेंडेंट है, ऑफिस असिस्टेंट है, स्टेनोग्राफर है, स्टेनोटाइपिस्ट है और क्लर्क है। तो ये उनकी किस्में हैं। अब जो उसके औसाफ होते हैं उसमें जिस्मानी औसाफ, ज़ाती औसाफ और इल्मी औसाफ। जिस्मानी औसाफ में तंदुरुस्त हो, जिस्मानी तंदुरुस्ती उसकी हो, बावकार शख्सियत हो और जिस्मानी अज़ा उसके दुरुस्त हो। ज़ाती औसाफ में वो मेहनती हो, खुद एतमाद हो, काबिल एतमाद हो, अमूमी ज़हानत रखता हो, दफ्तरी अहलियत रखता हो, दफ्तरी अखलाकियात का हामिल हो, ईमानदार हो, वफ़ादार हो, खुश लिबास हो, खुश अखलाक हो, मददगार और मुआविन हो, वक्त का पाबंद हो, मुस्तकिल मिजाज हो, मुतजस्सिस हो, ज़हनी सुकून रखता हो और साहिब किरदार हो। इल्मी औसाफ में पुरआज़्म हो, दफ्तरी तरीक़ाकार से उसे वाक़फ़ियत हो, जदीद मशीनों से वाक़फ़ियत हो, पेशा वाराना तालीम और तजर्बा हो और ई-कामर्स से वाक़फ़ियत रखता हो। अगला सवाल है, सुपरिटेंडेंट और ऑफिस असिस्टेंट वाले दफ्तरी कारकुन के फ़राइज़ बयान करें। जो सुपरिटेंडेंट होता है उसके जो फ़राइज़ होते हैं उनमें ये होता है कि दफ्तर की जुमला सरगर्मियों का इंचार्ज होता है। ये अपने दफ्तर और उसके ज़ैली दफातर के लिए मनसूबा बंदी करता है, इदारे के मकासद को हासिल करने के लिए मुख्तलिफ प्रोग्राम और पॉलिसियाँ बनाता है। जो प्रोग्राम बनाता है और जो पॉलिसियाँ बनाता है उनका तरीक़ेकार वज़ा करता है कि किस तरीके से इसके ऊपर अमल दरामद किया जाए और तमाम पॉलिसियों को वो अमली जामा पहनाता है और इदारे के मतलूबा मियार की अफरादी क़ुव्वत फराहम करने की कोशिश करता है। अफरादी क़ुव्वत की तरक्की के लिए और तालीम और तरबियत और ट्रेनिंग का बंदोबस्त करता है। यह अपने मातहतों के लिए क़ियादत का अहम फरीज़ा सरअंजाम देता है। सुपरिटेंडेंट कंट्रोलिंग के ज़रिए मातहतों की कारकर्दगी की जाँच पड़ताल करता है। ये इस बात की कोशिश करता है कि इदारे के तमाम सरगर्मियाँ और मकासद जो है सही तरीके से चलें। अब है ऑफिस असिस्टेंट। ये दफ्तर के अंदरूनी और बैरूनी मामलात से मुतल्लिक दुरुस्त मालूमात इकट्ठी करता है। ये जमा शुदा मालूमात को ज़रूरत के वक्त मुतल्लिका शोबों को फराहम करता है। ये दफ्तर में मालूमात का डेटा बेस तैयार करता है और तमाम जो शोबाजात होते हैं ज़रूरत के वक्त बज़रिया इंटरनेट मालूमात हासिल करता है। ऑफिस असिस्टेंट मालूमात को नतीजा खेज बनाने के लिए मुनज़्ज़म करता है। ये हर शोबा की मालूमात को अलग अलग करके एक निज़ाम के तहत मुरतब करता है। ये तमाम मालूमात को रिकॉर्ड के तौर पर अलमारी या कंप्यूटर में महफूज रखता है। जुमला मालूमात एक निज़ाम के तहत तरतीब से फाइलिंग करता है। इदारे के तमाम शोबाजात के दरमियान रब्त ज़ब्त पैदा करता है। ये इदारे के असासाजात का मुकम्मल रिकॉर्ड रखता है और जवाब तलब खतूत मुतल्लिका हुकाम को रवाना करता है। ये दफ्तर से बाहर भेजी जाने वाली डाक को तैयार कराता है और दस्तखत के लिए मुतल्लिका हुकाम को भेजता है। अब सेक्रेटरी जो है, सेक्रेटरी और स्टेनोग्राफर
نے دفتری کارکن کے فرائض کی وضاحت کرنی ہے تو اس میں جو سیکٹری ہوتا ہے اس کے فرائض یہ ہیں۔ سیکٹری جو ہے اس کے فرائض میں ہوتا ہے کہ وہ اپنا جو افسر ہوتا ہے اس کے ساتھ جو ہے بطور پرسنل اسسٹنٹ کام کرتا ہے۔ یہ افسر سے مختلف خطوط اور دستاویزات کی ڈکٹیشن لیتا ہے۔ سیکٹری اپنے آفیسر کے لکھے ہوئے خطوط کو ٹائپ کرتا ہے۔ یہ اپنے پاس خفیہ خطوط اور دفتری ریکارڈ محفوظ رکھتا ہے اور دفتر سے ہونے والی جملہ مراسلت کی ذمہ داری اسی کو سونپی جاتی ہے۔ سیکٹری باہر کے ملاقاتیوں کی آفیسر سے ملاقات کا بندوبست کرتا ہے۔ یہ اپنے آفیسر کے دورے جو ہے ان کا بندوبست کرتا ہے، دوروں کو ترتیب دیتا ہے۔ یہ آفیسر کے دفتری اور پرائیویٹ کاموں میں معاملت کرتا ہے۔ اب جو اسٹینوگرافر ہے اس کا کام ہوتا ہے اپنے افسر سے ڈکٹیشن لینا، اپنے افسر کے لکھائے گئے خطوط کو ٹائپ کرنا، متفرق قسم کے کاروبار کاغذات اور گوشوارے ٹائپ کرنا، ڈاک وصول کرنا اور جواب طلب خطوط اپنے آفیسر کو بھیجنا اور باہر جانے والی ڈاک کا بندوبست کرنا۔ یہ جملہ دفتری ریکارڈ سنبھال کے رکھتا ہے۔ اب اسٹینوٹائپسٹ، یہ بھی تقریباً وہی کام سارا انجام دیتا ہے جو کہ اسٹینوگرافر دیتا ہے، لیکن جو اسٹینوگرافر کا افسر ہوتا ہے وہ بڑا افسر ہوتا ہے، اس کا جو افسر ہوتا ہے وہ چھوٹے گریڈ کا ہوتا ہے۔ کلارک جو ہے دفتر کے متفرق رجسٹر اور دفتری ریکارڈ کو محفوظ رکھتا ہے، ملازمین کی حاضریوں اور درخواستوں کا ریکارڈ رکھتا ہے، متفرق گوشوارے تیار کرتا ہے، انہیں سنبھال کے رکھتا ہے، دفتر کے سٹور میں پڑی ہوئی اشیاء کا حساب کتاب رکھتا ہے، دفتر کے بینک سے متعلقہ امور سر انجام دیتا ہے، اشیاء کی خریداری سے متعلق تمام ذیلی دفاتر کی ضروریات کا جائزہ لیتا ہے اور ضروری اشیاء کی خریداری کرتا ہے اور ضرورت مند احباب کو بر وقت فراہم کرتا ہے۔ یہ تمام کاغذات کو ترتیب کے ساتھ فائل میں لگاتا ہے۔ خطوط اور مراسلات کو ٹائپ کرنا بھی اس کے فرائض میں شامل ہے۔ دفتر میں ڈاک کی وصولی، ترسیل اور نقول کی تیاری بھی اس کے فرائض میں شامل ہے۔ ٹائپسٹ ہاتھ سے لکھے ہوئے خطوط جو ہے ان کے مسودات کو ٹائپ کرتا ہے، مالیاتی گوشواروں کو ترتیب کے ساتھ ٹائپ کرتا ہے، دفتری امور سے متعلقہ ڈیٹا انٹری کرتا ہے، متفرق احکامات، مسودات، معاہدات، لفافے، بل، فارم وغیرہ ٹائپ کرتا ہے، دفتری امور کا ریکارڈ رکھتا ہے، خطوط اور دستاویز کی فائلنگ کرتا ہے، حساب کتاب کا کام کرتا ہے، کام کے ماحول کو خوشگوار اور خطرات سے پاک رکھتا ہے۔ اس کے بعد ہے دفتری جو تنظیمی چارٹ ہوتا ہے وہ کیا ہوتا ہے۔ تنظیمی چارٹ، تنظیم جو ہے کسی بھی کام کو آرگنائز طریقے سے چلانے کا جو نام ہے وہ تنظیم ہے۔ اس میں تمام امور کو بآسان طریقے سے چلانے کے لیے اوپر ایک افسر ہوتا ہے، پھر اس کے نیچے آفیسر ہوتے ہیں۔ مثال کے طور پر جنرل منیجر ہے، پھر ایڈمنسٹریشن کا منیجر ہے، پھر منیجر خرید ہے، منیجر فروخت ہے، پھر اس کے نیچے درآمدات کے منیجر ہوتے ہیں، اور پھر جناب عالی فنانس کا منیجر ہوتا ہے اور لیبر منیجر ہوتا ہے۔ تو یہ مختلف قسم کے کام کرتے ہیں۔ دفتری تنظیمی چارٹ کی تشریح ہو گئی۔ اب دفتری کے تنظیمی شعبہ جات کی وضاحت کرنی ہے۔ تو جو جی ایم ہوتا ہے وہ سب سے اوپر ہوتا ہے، پھر منیجر انتظامیہ جو ہے انتظامی امور یہ چلاتا ہے، منیجر افرادی قوت جو ہے یہ جو لیبر ہوتی ہے ان کے متعلقہ کام کرتا ہے، منیجر خرید جو ہے اس کا کام خریداری کرنا ہوتا ہے، خریداری یہ جو ہے اندرونی خرید یعنی اپنے ملک میں کرتا ہے، اگر باہر سے ضرورت ہے تو باہر کے ممالک سے اشیاء منگواتا ہے، منیجر پیداوار جو ہے اس کا تعلق ہوتا ہے کہ یہ جناب علی پیداوار سے متعلقہ کام کرتا ہے، مارکیٹیں ڈھونڈتا ہے اور پھر اپنی اشیاء کو بیچنے کے بندوبست کرتا ہے۔ شعبہ تحقیق اس کا کام ہوتا ہے تحقیق کرنا، جو چیز پیدا کی جا رہی ہے اس کو معیاری بنانے کے لیے تاکہ اس کے اوپر لاگت کم سے کم آئے۔ شعبہ پیداوار جو ہے اس کا جو ہے وہ اہم شعبہ ہوتا ہے، اس کے اوپر تحقیق کی جاتی ہے۔ منیجر فروخت جو ہوتا ہے اس کا کام ہوتا ہے اشیاء بیچنا۔ یہ ملکی شعبہ فروخت اور برآمدات جو ہے کا شعبہ یہ علیحدہ علیحدہ ہوتے ہیں۔ ملکی جو فروخت کا شعبہ ہوتا ہے اس کا کام ہوتا ہے ملک کے اندر شے کو فروخت کرنا، شعبہ برآمدات کا جو ہے کام ہوتا ہے دوسرے ملک کی منڈیاں تلاش کر کے اپنی شے کو بیچنا۔ شعبہ
फरोग फ़रोख्त, इसका काम होता है कि जनाब अली ये अशिया जो बेचनी हैं उनके लिए बेहतरीन माहौल जो है वो तलाश करता है और इस शोबे को बेहतर बनाता है। रेडियो, टीवी, अखबारात, रसायल, सिनेमा, साइन बोर्ड, ईमेल, इंटरनेट के ज़रिए अशिया की तशहीर करता है। मुस्तकिल और मुस्तकबिल के ख़रीदारों को माल मुफ्त नमूने फराहम करता है। सनती नुमाइशों का बंदोबस्त करता है। अशिया की फ़रोख्त और तफसील के दौरान होने वाले मसाइल को हल करता है। साल के मुख्तलिफ मौसमों और मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में क्लियरेंस सेल का इनकाद करता है। मैनेजर फाइनेंस जो है इसका काम होता है फाइनेंस के मामलात को दुरुस्त रखना या उनको संभालना। तो ये शोबा नकद फ़रोख्त और शोबा उधार फ़रोख्त, जो भी चीज़ें नकद पे होती हैं या उधार पे होती हैं तो उनको ये क्या नाम है उनका हिसाब किताब रखता है। शोबा वसूली जो है इसका काम अशिया अगर उधार पे बेची हैं तो उनकी वसूली करता है। शोबा अदायगी इसका अगर किसी के पैसे देने हैं तो ये काम होता है। शोबा ऑडिट जो है ये माली बेज़ाब्तगियों का तदारक करने की कोशिश करता है। अगर किसी शोबे में कोई अगर माली बेज़ाब्तगी हो तो फिर जनाब अली उसको दुरुस्त करने की कोशिश करता है। साल में ऑडिट जो है 2 दफ़ा होता है, मिड टर्म ऑडिट और सालाना ऑडिट। बेटा आज आपने मुख्तसर तौर पर जो इस चैप्टर में था वो मैंने आपको पढ़ा दिया है। मुझे उम्मीद है कि आप अच्छे तरीके से पढ़ेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।